तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, आलम बरज़ख की एक वो आरामगाह जिसमें हम में से हर शख्स को दाखिल होना है, जिसे कब्र कहा जाता है। चुनांचे कब्र का जहान कैसा है और इंसान वहाँ पर अपनी ज़िंदगी का आगाज़ किस तरह से करता है और कब्र के पहले 24 घंटे इंसान पर किस तरह से गुजरते हैं और इंसान वहाँ पर कौन कौन से अहवाल का मुशाहिदा करता है और इंसान वहाँ पर किस तरह से खौफज़दा होता है। आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम इसी हवाले से मालूमात कुरान और हदीस की रोशनी में आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिदा फरमाइए। नाज़रीन मोहतरम, कब्र जो कि आलम बरज़ख है, इसमें हम में से हर शख्स को रहना है और क़यामत तक के लिए हम इसी ही आलम के अंदर मौजूद रहेंगे। चुनांचे ये आलम बरज़ख यानी कि कब्र का जहां इस दुनिया के जहान से बहुत ज़्यादा बड़ा है। जिस तरह से बच्चा जब माँ के पेट के अंदर होता है तो उसका जहान इंतहाई छोटा होता है, लेकिन जैसे ही वो पैदा होता है तो इस दुनिया के अंदर आता है जो इंतहाई वसी और अरीज़ है। इसी तरह से उलमाए किराम फरमाते हैं कि जब इंसान मरता है और उसकी रूह आलम बरज़ख के अंदर दाखिल होती है तो वो आलम इस दुनिया से बहुत ज़्यादा बड़ा है और क़यामत तक इंसान को वहीं पर रहना है। चुनांचे रिवायात के अंदर आता है कि जब इंसान के मौत का वक्त करीब आता है तो अल्लाह तबारक व तआला के फरिश्ते उसके पास नाजिल होते हैं। अगर वो मोमिन और नेक व साले हो तो वो फरिश्ते नूरानी शक्लों के अंदर ज़ाहिर होते हैं, और अगर वो बदकार, फासिक व फाजिर या काफिर व मुशरिक हो तो उसके पास फरिश्ते इंतहाई खौफनाक शक्लों के साथ ज़ाहिर होते हैं और उसको मार मार कर उसकी रूह को निकाला जाता है। जबकि मोमिन की रूह को ऐसे निकाल लिया जाता है जैसे आटे में से बाल निकाला जाता है। चुनांचे उसके बाद मोमिन हो या कोई काफिर, उसकी रूह को लेकर आसमानों की तरफ फरिश्ते बुलंद होते हैं। जब पहले आसमान पर पहुंचते हैं तो उसका दरवाज़ा खटखटाते हैं। चुनांचे जिस पर अगर आने वाला बंदा मोमिन हो तो आसमान का दरवाज़ा खोल दिया जाता है और फिर उस रूह को लेकर फरिश्ते आसमानों की तरफ बुलंद होते हैं, यहाँ तक कि उसका नामा अमाल आला इल्लियीन के अंदर लिख दिया जाता है। और अगर मरने वाला काफिर मुशरिक हो तो उसके लिए आसमानों के दरवाजे नहीं खोले जाते, जिसकी वजह से फरिश्ते गज़बनाक होकर उसकी रूह को आसमान से ज़मीन पर नीचे फेंक देते हैं। और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उन फरिश्तों को हुक्म दिया जाता है कि इसके नामा आमाल को सिज्जीन में लिख दो। प्यारे दोस्तों, सिज्जीन सातों ज़मीनों के नीचे एक इंतहाई मकाम है जहाँ पर कुफ़ार मुशरिकीन की रूहें कैद कर दी जाती हैं और वहाँ पर उन्हें मुसलसल अज़ाब होता रहता है। चुनांचे फिर इसके बाद उसकी रूह को कब्र के अंदर लौटाया जाता है। चुनांचे जैसे ही इंसान कब्र के अंदर लेटा होता है तो हदीस मुबारक के अंदर आता है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान उस वक्त सूरज की तरफ देख रहा होता है कि सूरज बिल्कुल गुरूब होने के करीब है, यानी उस वक्त असर का वक्त होता है। और जब दफन करने वाले दफन करके इंसान को वापस चलते हैं तो उनके जूतों की आवाज़ को भी वो सुनता है और इंतहाई परेशान होता है कि अब मैं अकेला रह गया हूँ। चुनांचे इसी दौरान दो फरिश्ते कब्र की दीवारों को चीरते हुए मुनकिर और नकीर, जिनको कहा जाता है, वो ज़ाहिर होते हैं और मैयत उस वक्त उठकर बैठ जाती है, उसके चेहरे से कफन हट जाता है। चुनांचे वो फरिश्ते उससे पूछते हैं, मर रब्बु का, मा दीनु का, और हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को दिखाकर पूछते हैं, मा कुंत तक़ूलु फ़ी हक़्क़ि हाज़ा रजुल, कि इस मर्द के बारे में तू दुनिया के अंदर क्या अकीदा रखता था। चुनांचे अगर मरने वाला मोमिन हो तो वो जवाब देता है कि मेरा रब अल्लाह है और मेरा दीन इस्लाम है और ये अल्लाह के आखिरी नबी हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है। जिस पर फरिश्ते उसको कहते हैं कि अपने पाँव की तरफ देख। चुनांचे जिस पर वो ज़मीन की तरफ देखता है तो उसे जहन्नम का दरवाज़ा खोलकर जहन्नम का मुशाहिदा करवाया जाता है और उसके बाद फ़ौरन ही उस दरवाजे को बंद कर दिया जाता है। फिर उसे हुक्म होता है कि अपने सर की तरफ देख। चुनांचे वो ऊपर की जानिब देखता है तो उसके लिए जन्नत का दरवाज़ा खोल दिया जाता है और फरिश्ते उस वक्त कहते हैं, ऐ बंदा मोमिन, तुझे मुबारक हो कि तूने इस नीचे वाले मकाम से इस ऊपर वाले मकाम को हासिल कर लिया, यानी जहन्नम से निजात पाई और जन्नत तुझे मुबारक हो। चुनांचे रिवायात के अंदर आता है कि उस वक्त बंदा मोमिन को इतनी खुशी होती है कि पूरी दुनिया भी अगर उसको दे दी जाए तो भी उसको इतनी खुशी लायक नहीं हो सकती जितनी खुशी उस वक्त बंदा मोमिन को होती है।
چنانچہ اگر مرنے والا کافر ہو تو وہ ان سوالات کے جوابات کے اندر کہتا ہے کہ ہائے افسوس، مجھے کچھ معلوم نہیں، جس پر فرشتے کہتے ہیں کہ ہمیں پہلے ہی معلوم تھا کہ تم اسی طرح سے جواب دو گے۔ چنانچہ پھر اسے حکم ہوتا ہے کہ اپنے سر کی طرف دیکھو۔ چنانچہ جب وہ سر کی طرف دیکھتا ہے تو جنت کا دروازہ کھولا جاتا ہے اور اس کے بعد فوراً ہی اسے بند کر دیا جاتا ہے، اور پھر اسے کہا جاتا ہے کہ اپنے پاؤں کی طرف دیکھو۔ چنانچہ وہ اپنے پاؤں کی طرف دیکھتا ہے تو جہنم کا دروازہ اس کے لیے کھول دیا جاتا ہے اور اسے کہا جاتا ہے اے لعین و بدبخت، اگر تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اطاعت و فرما برداری کرتا تو تیرا مقام وہ جنت تھا، چنانچہ تو اس مقام سے گر کر اس جہنم اور پستی کے مقام کے اندر پہنچ گیا ہے اور تجھے جہنم مبارک ہو۔ چنانچہ روایات کے اندر آتا ہے کہ اس وقت انسان کو اس قدر افسوس ہوتا ہے کہ اگر پوری دنیا بھی اس سے لے لی جائے تو بھی انسان کو اتنا افسوس اور حسرت نہیں ہو سکتی۔ چنانچہ اس کے بعد یا تو میت پر ثواب کا معاملہ مسلسل چلتا رہتا ہے یا پھر عذاب کا معاملہ چلتا رہتا ہے، یعنی اگر مرنے والا مومن ہے تو اس کے لیے جنتی بچھونے کو بچھا دیا جاتا ہے اور جنتی ہوائیں اور غلے وہاں پر آنے شروع ہو جاتے ہیں اور اس کا کفن نور میں تبدیل کر دیا جاتا ہے، جس کے بعد وہاں پر راحت ہی راحت اور سکون ہی سکون ہوتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی چونکہ ایک نئی جگہ ہوتی ہے، اس وجہ سے مومن کو وہاں پر کچھ نہ کچھ پریشانی بھی ہوتی ہے اور دنیا کے اندر اپنے رشتہ دار بھی چھوڑ کر آیا ہوتا ہے، لہذا ان کی وجہ سے بھی وہ غمگین ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ کے اندر مسلسل دعا کرتا رہتا ہے کہ یا اللہ عز و جل قیامت کو جلدی قائم فرما تاکہ میں اپنے رشتہ داروں سے ملاقات کر سکوں اور اپنے بیوی بچوں سے مل سکوں۔ اور جو کافر ہوتا ہے تو اس کو عذاب بالائے عذاب ہوتا ہے، مسلسل 24 گھنٹوں میں سے کوئی گھنٹہ بھی ایسا نہیں گزرتا کہ جس کے اندر اس کو عذاب یا فرشتوں کی طرف سے سزا نہ دی جائے۔ روایات کے اندر آتا ہے کہ فرشتے اسے گردوں کے ساتھ مارتے ہیں اور اس پر جن فرشتوں کو مسلط کیا جاتا ہے وہ بہرے اور اندھے ہوتے ہیں، چنانچہ نہ وہ میت کی پکار کو سنتے ہیں اور نہ اس کو دیکھتے ہیں، بس انہیں جو حکم ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اسی پر عمل کرتے رہتے ہیں اور مسلسل یوں ہی اس مردے کو عذاب ہوتا رہتا ہے۔ چنانچہ اس وقت قبر کے اندر کافر و مشرک بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں کہ ایک تو ان کے بیوی بچے چھوٹ گئے، ان کا غم الگ لاحق ہوتا ہے، اور دوسرا غم دنیا کے چھوٹ جانے کا اور وہاں کی راحتیں اور سکون کے چلے جانے کا ہوتا ہے، اور تیسرا غم وہاں پر عذاب کا ہوتا ہے کہ انسان ہر طرف سے تکلیف کے اندر گر جاتا ہے۔ چنانچہ مرنے والا اگر مومن ہو تو اس کی قبر ٹھنڈی ہوتی ہے، اور اگر کوئی کافر و مشرک ہو تو اس کی قبر گرم ہوتی ہے، کیونکہ وہاں پر جہنم کا عذاب ہو رہا ہوتا ہے۔ اور بعض دفعہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبر کے احوال کو اس عام دنیا کے لیے بھی کھول دیتا ہے تاکہ لوگ اس مرنے والے سے عبرت حاصل کریں۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عقل مند وہ ہے جو اپنے غیر سے نصیحت حاصل کرے، یعنی اس کا انجام دیکھ کر اس سے عبرت حاصل کرے اور اپنے آپ کو سنوار لے۔ پیارے دوستو، اس قبر کے اندر ہم میں سے ہر شخص کو جانا ہے، چنانچہ مرنے سے پہلے اس کے لیے تیاری کریں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر ارشاد فرمایا کہ اگر تم اپنے آپ کو سنوار لوگے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے شکر گزار بن جاؤ گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بھلا تمہیں عذاب دے کر کیا کرے گا؟ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عذاب نہیں دینا چاہتا، یہ ہم خود ہی ہیں جو اپنے آپ پر عذاب کو مسلط کر لیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عذاب قبر سے اور وہاں کے امتحانات سے محفوظ رکھے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قبر کے اندر راحت و چین اور اطمینان عطا فرمائے۔